जेल में जाओ, जा कर के माफी मांग लो इमरान खान से, फतह मक्का की तरह हम तुझे माफ कर देंगे, मगर इस मुल्क में जुल्म मत करो। ये मुल्क गलत फैसलों करने वालों का मुल्क नहीं है, मुल्क हमारा है। ये चंद लोग जो ऊपर ड्राइंग रूम में बैठ के घटिया किस्म के डिसीजन कर रहे हैं, ये उनका मुल्क नहीं है। लोग गवाए, मैं इनको साथ लेकर गया इसी रिटर्निंग अफसर के पास। मैंने इसको कहा था कि मुझे बताएं कि मेरे कागजात पे कोई ऑब्जेक्शन है तो मैं उसको रिमूव करने या उसका जवाब देने को तैयार हूँ। इनकी मौजूदगी में उसने कहा आप वो कैंडिडेट हो जिसका सारा रिकॉर्ड मुकम्मल है और कोई के ऊपर ऑब्जेक्शन नहीं है। रात के 12 बजे जब आया रिजल्ट तो पता चला ना मेरी नॉमिनेशन फॉर्म रिजेक्ट हो चुके हैं। जिसकी बदनीयती प्रूवन हो, जिसकी बेईमानी प्रूवन हो, मुझे बताएं अगर वो ये तर्ज अमल अडॉप्ट करेगा तो मुझे बताएं कोई एहतसाब का निज़ाम नहीं है क्या? हमारे मुल्क में आइन नहीं है क्या? हमारे मुल्क में अवाम को फैसला करने का अख्तियार नहीं है? तो फिर ये इलेक्शन कराने की ज़रूरत क्या थी? आप सिलेक्शन करते थे कि लाडले आ गए हैं, हमने जनाब उनका नोटिफिकेशन कर दिया। जो बिलियंस ऑफ रुपीज़ आपने लगाए हैं वो गलत है, और ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है ये इंतहाई गलत है। हम इसको चैलेंज भी करेंगे अगर हमारे खिलाफ फैसला आया। और उसके बाद मैं एक बात वाज़ेह कर देना चाहता हूँ, जो कुछ ये बुनियादें रख रहे हैं ये मुल्क की तबाही के मुतरादिफ है, मुल्क की जड़ें खोखली करने के मुतरादिफ है, मुल्क को माशी तबाही में धकेलने के मुतरादिफ है, और इसका बहुत बड़ा लॉस होगा। इसलिए देखें जब पब्लिक और कौम उठती है ना, वो अपने गुस्से का इजहार जिसके खिलाफ होता है और जिससे मोहब्बत होती है, ये एक अवामी रेफरेंडम था कल सारे पाकिस्तान में इमरान खान के हक में, वो इजहार करती है अवामी इनकलाब के जरिए, पुरअमन इनकलाब के जरिए अपने इजहार करती है। अगर उसको इसके हक से महरूम कर दिया जाए तो आपने शेख मुजीब रहमान वाला अंजाम देख लिया। अल्लाह ना करे ऐसी सिचुएशन हो। आज आप अगर ऐसे बुनियादों को खोखला कर रहे हैं तो इसका नुकसान मुल्क को होगा, हमारे 25 करोड़ आवाम का होगा। ये हमारा मुल्क है, हम इसके रखवाले हैं, हम इसकी हिफाजत करना चाहते हैं, और हम इस करप्ट ब्यूरोक्रेसी को भी ये साबित करेंगे कि इनको ये जो कुछ इन्होंने किया है इसका उनको सज़ा और जज़ा भी होगी, उनका एहतसाब भी होगा। और सुप्रीम कोर्ट से आज मैं मुतालबा करता हूँ, आपने कहा था कि ये वाले डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसर होंगे, ये वाले रिटर्निंग ऑफिसर्स होंगे। आज आप नोटिस लें, रात की तारीकी में आपने हमसे बल्ले का निशान छीना, रात की तारीकी में आपने कहा कि जी गलत फैसला है, मान लेते हैं आपका फैसला दुरुस्त होगा, लेकिन आज आप पे लाजिम है कि लोगों के बुनियादी हुकूक को आप तहफ़्फ़ुज़ करें। आज आप पे लाजिम है कि आप लोगों के छीने हुए हक को वापस कराएं, और अगर आप वापस नहीं करेंगे तारीख आपको बदतरीन अल्फाज में याद रखेगी। और आज मैं एक बात आखिरी इलेक्शन कमीशन को भी कहना चाहता हूँ, आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। अगर आप अपनी जिम्मेदारियां हटा के आंखें बंद करके इस डकैती को, ये चोरी नहीं है डकैती है, अगर इस डकैती को आप इजाज़त दे देते हैं तो इससे बड़ी तबाही हमारे मुल्क में और कोई नहीं हो सकती। इंटरनेशनल मीडिया ये बताइए एक मिनट इंटरनेशल मीडिया से अलग बात वो अलग से करेंगे। शेख साहब ये बताइएगा कि जैसे कि इस्लामाबाद के तीनों हल्कों से जो है यानी कि साहब के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं उनको हरा दिया गया, तो आपको क्या लगता है कि आप एहतजाज करने जा रहे हैं या फिर वही अदालतों में जाएंगे जहाँ पर आप कहते हैं कि हमें इस पर एतबार नहीं? लेकिन हम दोनों तरीके अडॉप्ट करेंगे, इसके अंदर हम अपनी पॉलिसी डिसीजन लेंगे और कंसल्टेशन के साथ मुशावरत के बाद आपको जरूर बताएंगे। लीगल तो हमने करना ही करना है, हम पाकिस्तान की अदालतों में ही हम लीगल तरीका कर लेंगे, लेकिन पाकिस्तान की अदालतें अगर अपने आप को एक्सपोज करके आवाम के सामने, पब्लिक के सामने, पूरी इंटरनेशनल मीडिया के सामने डिस्क्रेडिट होना चाहते हैं तो ये उनका अपना चॉइस होगा, और दुनिया उनको जिस अंदाज और जिस अल्फाज से याद रखेगी वो भी तारीख का हिस्सा होंगे। आज भी जस्टिस मुनीर जो नजरिया ज़रूरत के मूजिब थे, आज जिन अल्फाज में उनको याद रखा जाता है वो सारी दुनिया जानती है, और मुस्तकबिल भी कोई इतना दूर नहीं है। आज इक़्तिदार की जंग नहीं है, आज मुल्क के बचाने की जंग है। इसलिए आज जो कुछ इस जुल्म में जो लोग शरीके कार हैं, अल्लाह भी देख रहा है, इनको अल्लाह ताला भी देखेगा, अवाम भी देख रही है, और तारीख लिख रही है, और तारीख इसका फैसला करेगी। अच्छा सर, अभी जो रिजल्ट आया है जैसे तारिक अल चौधरी को जीत का निशान मिला है, तो आप आज का क्या रद्द होगा? देखिए अभी मुझे ऑफिशियली नहीं मिला, अभी मुझे एक सहाफ़ी भाई ने बताया है, अगर ये है जिसमें मुझे सुना गया है कि कुछ 8-10 हज़ार वोटों से हरा दिया गया है। अगर आप रात 11 बजे का रिजल्ट आया हुआ है,
سارا ان کے پاس موجود ہے، میرے پاس بھی سارا رزلٹ موجود ہے. جو لیگل کورس ہے یا جو ادروائز لاہ عمل ہے ہم اس کو بنائیں گے اور ان کو انشاءاللہ ڈسکریڈٹ بھی کریں گے، ان کے خلاف ایکشن بھی لیں گے، ان کی بدنیتی بھی ساری پبلک قوم کے سامنے بھی لائیں گے اور ان کے خلاف جو لیگل ایکشن ہوگا وہ بھی کرائیں گے. سر آخری بات کامنٹ کر دیں، کتنا دکھ ہے، میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ یہ جو ووٹ ہے رزلٹ جو میں نے آپ کو بتایا ہے، دکھ کتنا ہے، امید تھی کہ یہ ہو جائے گا 86,000 ووٹ لینے کے باوجود؟ دیکھیں مجھے تو یہ یقین نہیں تھا کہ جس کا ڈفرنس 50,000 سے زائد ہو، ڈفرنس 50,000 سے زائد ڈفرنس ہو، اس کو وہ چینج کر دیں گے. مجھے یقین نہیں تھا کہ ہمارے لوگ اتنے گر چکے ہیں، ہمارا نظام اتنا بدبودار اور گندا اور اتنا ننگا ہو چکا ہے کہ وہ ڈکیتی کرتے ہوئے وہ شرم بھی محسوس نہیں کریں گے. میں رات کہہ آیا تھا کہ اگر آپ نے چوری کرنی ہے تو میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، کیونکہ آپ چوری کے عادی ہیں اور ماضی میں بھی کیا، میرے خلاف آپ نے جھوٹ بول کے آپ نے میرے کاغذات ریجیکٹ کیے. چوری کی اجازت دیتا ہوں 2-4 ہزار 5,000 کی، لیکن ڈکیتی اگر کرو گے تو یہ لوگوں کا حق ہے، یہ میرا حق نہیں ہے. میں اقتدار میں ہونا، اسمبلی میں بیٹھنا میرے لیے کوئی اتنا بڑا امپورٹنٹ نہیں ہے. یہ لوگوں کا حق ہے، بنیادی حق ہے، وہ کس کو اپنا نمائندہ منتخب کرنا چاہتے ہیں. اور اگر آپ اس حق پہ ڈاکہ ڈالیں گے تو آپ اس کے مجرم ہوں گے، ڈاکو ثابت ہوں گے. ڈاکو ہونے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف پراپرٹی کوئی چیز چھین لیں، پیسہ چھین لیں. ڈکیتی کے کئی موڈز ہوتے ہیں، یہ ڈکیتی ہوگی، آپ یہ نہ کیجیے گا. لیکن میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں بالآخر، مجھے کوئی افسوس نہیں، لیکن افسوس اس ملک کے اوپر، اس ملک کے اداروں کے اوپر، اس ملک کے مقتدر لوگوں کے اوپر ہے کہ جن کی اتنی سوچ چھوٹی ہے کہ ایک شخص کی دشمنی میں جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے پورے ملک کے 25 کروڑ عوام کو تباہ و برباد کر دیا. آج تمام ادارے ڈسکریڈٹ کر دیے، آج جمہوریت کو تماشا اور ڈرامہ بنا کے رکھ دیا، آئین کو تباہ و برباد کر دیا، بنیادی انسانی حقوق معطل کر دیے. میں آج بھی ان کو کہتا ہوں، آج بھی وقت ہے، جاؤ، ریفرنڈم ہو چکا ہے، جیل میں جاؤ، جا کر کے معافی مانگ لو عمران خان سے، فتح مکہ کی طرح ہم تجھے معاف کر دیں گے. مگر اس ملک میں ظلم مت کرو، اس ملک کا گندا چہرے کو گندا مت کرو. یہ بہترین ملک ہے، خوبصورت لوگوں کا یہ ملک ہے، یہ ملک ہمارا ہے. یہ چند لوگ جو اوپر ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے گھٹیا قسم کے ڈیسیژن کر رہے ہیں، یہ ان کا ملک نہیں ہے. یہ ملک غلط فیصلوں کرنے والوں کا ملک نہیں ہے، یہ ان بونے سیاستدانوں کا ملک نہیں ہے جو اس کرپٹ سسٹم کا حصہ بن کے اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں اور اپنے ساتھ اداروں کے ان کرپٹ لوگوں کو ملا کے پورے پاکستانی قوم کو یرغمال بنا لیا ہے. قوم کو فیصلہ کرنے دیں، وہ جس کو حق رائے دینا چاہتے ہیں وہ حق ان کو استعمال کرنے دیں. لیکن آپ نے ہر حربہ استعمال کر کے بھی اگر ہار گئے ہو تو خدا کے لیے شکست مان لو. اس ملک کے لیے بھی اچھا ہوگا، تمہارے لیے بھی اچھا ہوگا. شہید صاحب صرف یہ بتا دیں، لاسٹ کوشچن ہے، انٹرنیشنل مبصر بھی جو ہے وہ پاکستان آئے ہوئے ہیں، کیا ان سے بھی رابطہ کریں گے آپ اس سوال سے؟ دیکھیں انٹرنیشنل مبصر بالکل رابطہ میں بھی کروں گا، وہ میرے ساتھ ادروائز انٹرنیشنل میڈیا روز رابطے میں ہے. میں ان کو بالکل ساری سچویشن پتہ ہے. کل تمام پولنگ اسٹیشنز پہ میں نے دورہ کیا، آپ میں سے کئی لوگ مجھے ملے، رزلٹ کے ٹائم بھی آپ لوگ موجود تھے. مخالف میرا تو تھا، اس کا پولنگ ایجنٹ بھی رزلٹ وہی لے کر آیا جو میں لے کر آیا، ان کے سائن بھی ہیں، ان کے سب